अदब सराय, सफात से समात तक। अब तक के साथ और ताउन का शुक्रिया। मजीद ताउन के मुंतजर। अदब सराय, जीने की वजह, पार्ट 12। नंबर 3, अपनी दोस्ती की हर रोज परवरिश करें। नर्चर योर फ्रेंडशिप्स एवरी डे। अपने दोस्तों के साथ मिलना और रहना मेरी सबसे अहम इकिगाई है। हम हर रोज मिलते हैं और बातें करते हैं। ये बहुत अहम है। मैं हमेशा जानता हूँ और दुआ गो हूँ कि कल फिर मैं इनको यहाँ मिल लूँ, और यही मेरी ज़िंदगी की सबसे पसंदीदा चीज़ है। मेरा असल मकसद लोगों और पड़ोसियों से बातचीत करना है। जिन लोगों से आप मोहब्बत करते हैं, इनसे हर रोज़ बातचीत करना लंबी उम्र का अजीम राज है। मैं लोगों को हेलो और फिर मिलेंगे कहता हूँ, और स्कूल जाते हुए बच्चों से बात करता हूँ जो मेरे पास से गुजरे, इससे बात करता हूँ। सुबह 7:20 से 8:15 तक मैं बाहर पैदल घूमता हूँ और फिर इसके बाद घर आ जाता हूँ। अपने पड़ोसियों के साथ गपशप लगाना और साथ बैठकर चाय पीना और इनके साथ गाने गाना मेरी ज़िंदगी की सबसे अहम चीज़ है। मैं सुबह 5 बजे उठकर घर से निकलकर साहिल पर जाता हूँ। वापसी पर दोस्त की तरफ जाता हूँ जहाँ हम चाय पीते और बातें करते हैं। यही लंबी ज़िंदगी का राज है कि लोगों से मुलाकात करना और जगह जगह की सैरो सयाहत करना। नंबर 4, एक बात तहम्मुल ज़िंदगी गुजारना। लिव एन अनहरिड लाइफ। मेरी ज़िंदगी का राज ये है कि मैं हर वक्त खुद को कहता हूँ, स्लो डाउन, आराम से और पुरसुकून। आप ज़्यादा वक्त जिंदा रह सकते हैं अगर आप जल्दबाज ना हों। मैं डालियों से चीज़ें बनाता हूँ, यही मेरी इकिगाई है। सबसे पहले मैं उठकर दुआ करता हूँ, फिर वर्जिश करने के बाद नाश्ता करता हूँ। 7 बजे आराम से अपना काम शुरू करता हूँ। 5 बजे वहाँ से फारिग होकर दोस्तों से मुलाकात के लिए चला जाता हूँ। हर दिन मुख्तलिफ चीज़ें करना, हर वक्त मसरूफ़ रहना, मगर एक वक्त में एक ही काम करना, ज़्यादा जगह सीन ना फंसाना। नंबर 5, पुरुमीद रहें, बी ऑप्टिमिस्टिक। हर दिन मैं अपने आप से ये कहता हूँ, आज का दिन सेहत और एनर्जी से भरपूर होगा, कामलियत के साथ इसको गुजारो। मैं 79 साल का हूँ मगर खुद को जवान समझता हूँ क्योंकि अभी तक मेरे पास करने को बहुत कुछ है। हंसें, हंसना एक बहुत अहम चीज़ है। जब मैं मिलने जाता हूँ दोस्तों से तो मैं हंसता हूँ। मैं काबिले एहतराम बनने जा रहा हूँ। जी बिल्कुल, ये मेरे लिए सबसे ज़्यादा अहम मोटिवेशन है। अपने पोता पोतियों के साथ नाचना गाना ज़िंदगी की सबसे अहम चीज़ है। मैं यहाँ पैदा होने पर खुद को बहुत बड़ा और खुशकिस्मत समझता हूँ। मैं इस पर हर रोज़ शुक्रिया अदा करता हूँ। ओगमी की ज़िंदगी में सबसे अहम चीज़ हर वक्त मुस्कुराते रहना है। ओगमी की तर्ज ज़िंदगी की कलीद, कीज़ टू द ओगमी लाइफस्टाइल। 100% लोग जिनका हमने वहाँ इंटरव्यू लिया वो अपने सब्जियों के बाग के मालिक थे और इनमें से ज़्यादातर के चाय के बागात थे। सब के सब लोग अपने मोहल्लों की एसोसिएशन के साथ मजबूती से वाबस्ता हैं, जहाँ पर वो ख़ुद को महफूज और एक ख़ानदान की तरह महसूस करते हैं। वो हर वक्त खुशी मनाते हैं, यहाँ तक कि छोटी छोटी चीज़ों की भी, जैसे कि त्यौहार, ईदें वगैरह, इनकी ज़िंदगी के बुनियादी अवामिल हैं। इनके पास ज़िंदगी का एक अहम तरीन मकसद मौजूद है, यानी इनके पास इकिगाई से, मगर वो इसको सर पर सवार नहीं करते। वो बहुत पुरसुकून हैं और जो भी कुछ वो करते हैं इससे बहुत लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। वो अपनी रिवायात और लोकल सकाफ़त पर बहुत फ़ख्र महसूस करते हैं। वो जो कुछ भी करते हैं इसके बारे में बहुत पुरजोश रहते हैं, चाहे वो देखने में एक मामूली काम ही क्यों ना हो। वहाँ के अवाम में इस बात का बहुत शऊर है कि वो लोगों के दरमियान ताल्लुकात को पहचान लेते हैं। वो दूसरों की हर तरह से मदद करते हैं, चाहे वो खेतों में काम करने से मुतल्लिक हो, घर बनाने से मुतल्लिक हो, या फिर इंतज़ामी अमूर हों इनके माशरे के। हमारे दोस्त जिसने आखिरी रात का खाना हमारे साथ खाया, इसने बताया कि हाल ही में इसने एक नया मकान बनाया है जो सिर्फ़ और सिर्फ इसके दोस्तों की मदद से तामीर हुआ, और जब भी हम दोबारा इनके मेहमान हुए तो वहाँ क़याम करेंगे। वो ख़ुद को हर वक्त मसरूफ़ रखते हैं, मगर ख़ुद को सिर्फ ऐसे कामों में उलझाते हैं जो इनको पुरसुकून रखें। हमने वहाँ कोई भी ऐसा बूढ़ा बाबा ना देखा जो आराम से बैठा हुआ हो और कुछ करता ना हो। वो हर वक्त आ जा रहे होते हैं, पड़ोसियों की तरफ आना जाना या फिर
کیٹ بال گیم کھیلنا۔ باب نمبر 7، اکیگائی کا پرہیزی کھانا، دا اکیگائی ڈائٹ۔ دنیا کے سب سے زیادہ عمر پانے والے لوگ کیا کھاتے اور پیتے ہیں؟ What the world's longest living people eat and drink۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن WHO کے مطابق جاپان دنیا میں سب سے زیادہ متوقع عمر رکھنے والے لوگوں پر مشتمل علاقہ سمجھا جاتا ہے، جہاں پر اوسطاً مرد صرف 85 سال اور عورت صرف 87.3 سال کی ہوتی ہیں۔ مزید یہ کہ اس میں دنیا کے 100 سالہ افراد کا تناسب سب سے زیادہ ہے، جہاں پر ہر ملین میں سے 520 لوگ بڑی عمر کے حامل ہیں، ستمبر 2016 کی رپورٹ کے مطابق۔ جاپان، اوکیناوا، سویڈن اور ریاستہائے متحدہ میں متوقع موازنہ کو پیش کرتا ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ جاپان میں مجموعی طور پر متوقع عمر کی شرح زیادہ ہے، اور پھر اوکیناوا قومی اوسط سے زیادہ بڑھا ہوا ہے۔ اوکیناوا جاپان کے ان علاقوں میں سے ایک ہے جو دوسری جنگ عظیم سے سخت متاثر ہوئے تھے۔ جنگ کے میدان میں نہ صرف جنگ کی وجہ سے بلکہ بھوک اور مسائل کی قلت کی وجہ سے بھی۔ جب جنگ ختم ہوئی تو عمر کی بڑھوتری کی یہ شرح 1940 اور 1950 میں زیادہ اچھی حالت میں نہ تھی۔ پھر جب اوکیناوا نے دوبارہ سے زندگی کی طرف قدم بڑھایا اور اس نقصان سے واپس آیا تو بہت ہی کم عرصے میں ایک ایسا ملک بن گیا جہاں دنیا کے سب سے زیادہ عمر کے لوگ پائے جاتے تھے۔ جاپانیوں کے پاس لمبی عمر کے لیے کون سا راز موجود ہے؟ اوکیناوا میں وہ کیا خصوصیت ہے کہ جس کی وجہ سے اس کو بہتر سے بھی بہتر لمبی عمر کی توقع کا حامل سمجھا جاتا ہے؟ ماہرین یہاں پر یہ بات ظاہر کرتے ہیں کہ ایک چیز تو یہ ہے کہ جاپان میں صرف اوکیناوا وہ صوبہ ہے جہاں ٹرین کی سہولت موجود نہیں ہے۔ یہاں کے لوگوں کو زیادہ تر پیدل یا سائیکل کا استعمال کرنا پڑتا ہے جو ان کے لیے مفید ہے، اور صرف یہی وہ ملک ہے جو جاپانی گورنمنٹ کے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق خوراک کی مقدار اور معیار کو استعمال کرتے ہیں۔ اوکیناوا کی معجزاتی خوراک۔ اوکیناوا میں قلبی بیماری سے اموات کی شرح جاپان میں سب سے کم ہے۔ اس معاملے میں ڈائٹ کا بہت بڑا عمل دخل ہے۔ یہ کوئی اتفاق کی بات نہیں کہ اوکیناوا ڈائٹ پوری دنیا میں موضوع گفتگو رہا ہے۔ اوکیناوا میں ڈائٹ کے موضوع پر وصول ہونے والا زیادہ تر ڈیٹا ماسکو سوزوکی سے لیا گیا ہے، جو کہ وہاں کی ایک یونیورسٹی کا معروف ماہر امراض قلب ہے، جو کہ 1970 سے لے کر اب تک اوکیناوا میں غذائیت اور عمر بڑھنے کے بارے میں 700 سے زیادہ سائنسی مضامین لکھ چکا ہے۔ پھر اس کے بعد وہاں کی 2 مزید با اثر شخصیات نے اس کو جوائن کیا اور سب نے مل کر اس موضوع پر ایک ایسی کتاب مرتب کر دی جو بائبل کا مقام رکھتی ہے۔ اس موضوع پر کتاب کا نام تھا اوکیناوا کا پروگرام۔ انہوں نے مندرجہ ذیل چیزوں کو بطور خلاصہ پیش کیا۔ وہاں کی عام عوام کھانے کی مختلف اقسام استعمال کرتی ہے، خاص طور پر سبزیاں۔ مختلف اقسام کا ہونا گویا ایک کلید ہے۔ اوکیناوا کے سپر سینچورینز کے بارے میں اگر پڑھا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ وہ 206 قسم کے مختلف کھانے کھاتے تھے، سمیت ان مسالہ جات کے جو وہ روزمرہ کی زندگی میں استعمال کرتے تھے۔ وہ تقریباً 18 قسم کے مختلف کھانے ہر روز کھاتے تھے، جو ہمارے فاسٹ فوڈ کی ثقافت کی غذائیت کے منہ پر ایک زوردار تماچا ہے۔ ہر روز پھل اور سبزیوں کی تقریباً 5 سرونگز کھاتے ہیں۔ تقریباً 7 قسم کے کھانے اور فروٹ اوکیناوا میں روزانہ کی بنیاد پر استعمال ہوتے تھے۔ آپ کی ٹیبل پر یہ اقسام موجود ہیں یا نہیں، اس کو چیک کرنے کے لیے آپ ایسا دیکھیں کہ کیا آپ اندر ڈش کھا رہے ہیں۔ مثال کے طور پر سرخ مرچ، گاجر، پالک اور گوبھی پر مشتمل کھانے کی میز گویا ایک قوس قزح جو کہ مختلف رنگ اور اقسام کا مشاہد ہے۔ اناج ان کی ڈائٹ کی اصل بنیاد ہے۔ جاپان کے لوگ ہر روز ابلے ہوئے چاول کھاتے ہیں، کبھی کبھی اس کے ساتھ نوڈلز بھی شامل کرتے ہیں۔ چاول وہاں کا ایک مرکزی کھانا ہے۔ وہ چینی بہت کم استعمال کرتے ہیں، اگر استعمال کرنی بھی پڑ جائے تو اس کی جگہ گنے کا رس استعمال کرتے ہیں۔ اوگمی کی طرف جاتے ہوئے وہاں رہتے ہوئے ہم ہر دن گنے کے کھیت سے گزرتے تھے اور ایک مقام پر ہم نے گنے کا رس نوش کیا۔ گنے کا رس فروخت کرنے والے کے پاس ایک ہی نشان موجود تھا جو کہ اس کی افادیت پر دلالت کرتا تھا۔ ہر کھیت کے پاس تازہ گنے کا رس میسر تھا۔ ان بنیادی غذائی اصولوں کے علاوہ
ओकिनावा की खास बात ये थी कि वो एक हफ्ते में कम से कम 3 बार मछली ज़रूर खाते थे। जापान के दूसरे हिस्सों की तरह यहाँ भी सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला गोश्त अगरचे सूअर का गोश्त है, मगर वहाँ के लोग इसको नापसंद करते हैं, इसकी बुरी आदत और खसूसियात की वजह से, क्योंकि इनको इसके नुकसानदेह होने और गैर मुफीद होने का यकीन है। इसके साथ सुजुकी की तालीमात मंदरजा झेल चीज़ों की वजाहत करती हैं। ओकिनावा आम तौर पर जापान की बाकी आबादी के मुकाबले में 1/3 से ज़्यादा चीनी खाते हैं। इसका मतलब यह है कि मिठाई और चॉकलेट इनकी गज़ा का सबसे कम हिस्सा है। वो अमली तौर पर जापान के बाकी हिस्सों की निस्बत आधा नमक खाते हैं। 7 ग्राम रोज़ाना के एतबार से बमुकाबला 12 ग्राम रोज़ाना से। वो कैलोरी बहुत कम खाते हैं, तकरीबन 1.7 रोज़ाना के हिसाब से, जबकि बाकी जापान को देखें तो वो 2.6 तक इसको इस्तेमाल करते हैं। दरअसल 5 ब्लू जोन्स में कम कैलोरी की मिकदार एक आम मामूल है। अदब सराय।